बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आज अरशद शरीफ की जो हलाकत हुई, वहाँ पे शहादत हुई कीनिया में, उनकी बॉडी जो है वो रात को इस्लामाबाद पहुँच चुकी थी। पहले उसको जो है कायदे आज़म हॉस्पिटल में रखा गया और आज सुबह जो है पिम्स में उसको शिफ्ट किया गया उनकी ऑटोप्सी के लिए। और 8 रुकनी टीम जो है डॉक्टर वकार की सरबराही में उन्होंने पोस्टमार्टम जो है वो किया है अरशद शरीफ का, और कल बताया जाता है कि उनका नमाज जनाजा अदा किया जाएगा और उनकी तदफीन होगी। इस हवाले से हुकूमत ने, आपको मालूम है कि एक जुडिशल कमीशन भी कायम कर दी है। उसके अलावा हुकूमत ने 3 रुकनी इन्वेस्टिगेटिव एक जॉइंट टीम जो है उसको भी कायम कर दिया है, जिसमें मुख्तलिफ इदारों के लोग शामिल हैं जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि कीनिया में भी जाके इस हवाले से तहकीकात जो हैं उसको करेंगे और उसमें फॉरेन ऑफिस जो है वो फैसिलिटेट करेगा। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की अहमद खान साहब ने, जो ACPM है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के डिफेंस के ऊपर, उन्होंने कहा है कि जिस किस्म की भी उनका ख़ानदान या उनके लवाहिकीन जो है इन्वेस्टिगेशन वो चाहते हैं, चाहे बाहर के मुल्क की कोई एजेंसीज का वो कहते हैं जी कि वो इन्वेस्टिगेशन आके करें, तो हुकूमत जो है वो हर किस्म की तहकीकात के लिए तैयार है। लेकिन वो लोग जो इस मामले को सियासत के लिए इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, ख़ासकर वो PTI की तरफ इशारा कर रहे थे, वो ऐसा काम नहीं करें, क्योंकि इदारों के ऊपर किसी किस्म की भी शक व शुबात करना या इल्ज़ाम तराशी करना जो है वो मुल्क के हक़ में नहीं है। इसके अलावा आपको मालूम है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है उसने $1.5 अरब जो है वो पाकिस्तान को दिए हैं, और वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में वो रकम जो है वो मुंतकिल हो चुकी है। हमारे जो रिजर्व्स हैं वो बड़े हैं। अब देखना यह है कि उसके असरात कितने होते हैं हमारी इकॉनमी के ऊपर। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है सऊदी अरेबिया वो दौरा कर रहे हैं, वहाँ से किस किस्म की मईशत के हवाले से खबरें आती हैं, और बताया जा रहा है कि 1 नवंबर को वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं वो चीन भी जाएंगे, और ज़ाहिर है कि हमारे जो बायलैटरल उनके साथ ताल्लुकात हैं, CPEC, ये तमाम मामला जो हैं उसके ऊपर डिस्कशन होगी। आज के प्रोग्राम में इस पे हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब बिलाल कियानी साहब, सीनियर रहनुमा है आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नवाज़ के प्राइम मिनिस्टर के कोऑर्डिनेटर भी हैं। बहुत शुक्रिया बिलाल साहब, आपने हमें टाइम दिया। बिलाल साहब, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। आपको मालूम है कि वो जुम्मे वाले दिन जो है वो इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे। हुकूमत जो है वो इस वक्त क्या सोच रही है? क्या हुकूमत के हलकों के अंदर इस वक्त सोच पाई जाती है उनको काउंटर करने की, अदर दैन एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स जो पुलिस फोर्स है या बाकी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं जो फेडरल गवर्नमेंट के अंडर आती हैं, उसके अलावा क्या स्ट्रैटेजी है आप लोगों की? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, स्ट्रैटेजी क्या होनी है जी, इन्होंने पहले भी एक इसी तरह कोशिश की थी, और वो कोशिश का नतीजा आपके सामने था। जब इस्लामाबाद जब ये पहुंचे थे मई के महीने में, तो पीछे उनके 20 मुड़ के देखा तो उनके पास 20 से 25 गाड़ियां थीं, और उतनी थीं जितनी आमतौर पे हमारे एक यूनियन काउंसिल के चेयरमैन भी रैली जलसे पे इससे ज़्यादा ले आते हैं। तो इसका भी नतीजा गालिबन यही होगा। बहरहाल वो एक चाहते हैं कि एक इनका जो मुस्तकिल एक यहाँ पे इंतशार फैलाने का सिलसिला है वो जारी रहे, और यहाँ पे ये धरने की जो इनकी सियासत है, जो मुस्तकिल यहाँ पे कंटेनर की सियासत है, वो बस वो इसी पे ही चलते हैं और चलने की कोशिश कर रहे हैं। पहले जब इनको इक़्तिदार मिला या जिस तरह मिला वो भी सबके सामने, उससे पहले भी उनकी सियासत यही रही है कि गाली निकालना, नफरत फैलाना, उकसाना लोगों को। वो फिर से उसी काम पर लगे हुए हैं, तो ये करते रहें और हुकूमत अपना काम करती रहेगी जी। हम जो लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत हाल है उसका जायज़ा लेती रहेगी और इंश्योर करेगी कि जो हमारे सिटीजन्स हैं उनके लिए आमदोरफ्त में जितनी आसानी हो सके वो भी रहे, और साथ साथ कोई भी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ना क्रिएट हो, और साथ ही अपना तमाशा जो लगाना चाहते हैं लगाते रहें, क्योंकि ये इन्होंने भी मसरूफ़ रहना है। हुकूमत जो अपनी जिम्मेदारियां संभाल के जो काम कर रही है, जो उनका फैलाया हुआ गंद है, जो उनकी लगाई हुई आग है, बिलखसूस जो मईशत को लगाई हुई आग है, उसको बुझाने का जो अपना काम है, जो वापस मुल्क को, मुल्क की मईशत को सही रस्ते पर लाने का काम है, वो जारी रखेगी जी। मुझे ये बता दें कि आज PTI जो है दे अप्रोच द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ इस्लामाबाद, और वो 4 तारीख उन्होंने कहा जी कि हम यहाँ पे कोई इज्तिमा करना चाहते हैं या कोई जलसा करना चाहते हैं जिसमें F9 पार्क और एक और एरिया उन्होंने आइडेंटिफाई किया है। सो गवर्नमेंट जो है वो उनको इजाज़त दे देगी?
جی دیکھیے مجھے یقین ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن معاملات کے میرٹس کے اوپر اس کا جائزہ لے گی. انٹیریئر منسٹری بھی اپنے جو بھی اس میں اس کا رول ہے وہ ادا کرے گی, تو وہ اس کو دیکھ کے, جس طرح کہ میں نے آپ سے کہا جی, حکومت لانگ مارچ انہوں نے پہلے بھی کی تھی. بس یہ ہے کہ جو انہوں نے پہلے بھی ایک نفرت کا پیغام اور چیزیں جلانے کا, یہاں پہ ایک سچویشن کریٹ کرنے کا جس میں انتشار پھیلے, لوگوں کو اکسانے کا, یہ گھیراؤ کرنے کا, اس طرح کی صورتحال جو یہ اپنے منہ سے پہلے کہتے رہے ہیں, اس طرح کی باتیں, یہ ضرور حکومت اس پہ نظر رکھے گی کہ ایسی سچویشن نہ کریں. باقی اگر یہ پیسفل پروٹیسٹر ہوتے تو بالکل بھی اس چیز کی ضرورت نہ ہوتی, مگر اس جماعت کا, عمران خان کا, چاہے وہ پارلیمان ہو, چاہے وہ پی ٹی وی کی بلڈنگ ہو, ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے انتشار پھیلانے کا اور ایک انارکی کا. تو یقیناً انتظامیہ بھی جو ہے وہ سب چیزوں کا جائزہ لے کے جو بھی مناسب اقدام ہوں گے وہ اٹھائے گی جی انشاءاللہ. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ آج ابھی جو ہے پریس کانفرنس بھی آج کی ہے انہوں نے, احمد خان صاحب نے, اور انہوں نے کہا ہے جی کہ حکومت جو ہے وہ ریڈی ہے کہ ارشد شریف کی جو ہلاکت ہوئی ہے اس حوالے سے جس قسم کی بھی تحقیقات جو ہیں اگر وہ کروانا چاہتے ہیں, جو آلریڈی یعنی جوڈیشل کمیشن بھی بنا دیا, جے اے ٹی بھی بنا دیا, اس کے علاوہ بھی اگر کسی باہر کی ایجنسی سے بھی وہ کہتے ہیں تو ہم ان کو مطمئن کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن وہ قیاس آرائیاں اور الزام تراشی جو ہے وہ نہ کریں, اور خاص کر پی ٹی آئی کی طرف جو ہے اشارہ تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کو مزید کچھ اس حوالے سے مطمئن کرنا پڑے گا, اور ڈو یو تھنک کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کو پولیٹیکل پرپزز کے لیے استعمال کر رہی ہے؟ دیکھیے پرائم منسٹر شہباز شریف نے فوراً جب ارشد شریف صاحب کی موت کی خبر آئی تھی, وہاں سے اس حادثے کی, اس افسوسناک حادثے کی خبر آئی تھی, تو آپ نے دیکھا کہ فوری انہوں نے اقدامات اٹھائے تھے. کینیا کے صدر سے بھی ان کی فوراً بات ہو گئی تھی, جو والدہ جو ہیں ان کی ارشد صاحب کی, ان سے بھی شہباز صاحب کی بات ہو گئی تھی. شہباز صاحب نے وہاں پہ کینین صدر کو اس چیز پہ ارج بھی کیا کہ وہ شفاف اور ٹرانسپیرنٹ اور جلد انویسٹیگیشن کر کے فیکٹس نکالیں. ساتھ ہی ساتھ آپ نے دیکھا ہے کہ کل پرائم منسٹر نے ایک جوڈیشل کمیشن کا بھی اعلان کر دیا ہے جو کہ اس موت کی تحقیقات کے لیے جو شفاف اور فیصلہ کن انداز میں اس واقعے کے حقائق کا تعین کرے, یہ بھی انہوں نے اس کا اعلان کیا. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے دیکھا ہے کہ ایک حکومت کی طرف سے ایک انویسٹیگیٹو ٹیم کا بھی اعلان ہوا ہے آئی بی اور ایف آئی اے کی طرف سے. تو حکومت بالکل چاہتی ہے کہ جس طرح کہ میں نے کہا, اور پرائم منسٹر صاحب کے یہ الفاظ ہیں کہ شفاف اور فیصلہ کن انداز کی تحقیقات ہوں, تو بالکل وہ اس کے حامی بھی ہیں, وہ چاہتے بھی ہیں, اور وہ خود اس چیز کو ڈرائیو کر رہے ہیں کہ یہ ہو تاکہ جو بھی اصل حقائق ہیں اس کے سامنے آئیں. اور یقیناً اگر یہ پی ٹی آئی اور یا کوئی اور ان کے کوئی اور یہ کرنا چاہتے ہیں انویسٹیگیشن, تو بالکل جس میجر سے بھی ٹرانسپیرنسی مزید آتی ہے. ٹھیک ہے بلال صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ جو ری ٹویٹ کی تھی کل, چاہتی ہے کہ اس کے فیکٹ سامنے آئیں. بالکل صحیح ہے, جو ری ٹویٹ کی تھی مریم صاحبہ نے, جس کو واپس بھی لے لیا, پھر انہوں نے معذرت بھی کر لی, ڈو یو تھنک کہ اس کی ضرورت تھی؟ جی دیکھیے, میں اس کے حوالے سے صرف اتنا کہوں گا کہ مریم صاحبہ نے خود اس کی جو وضاحت ہے وہ اپنے ٹویٹ میں بعد میں کر دی ہے, اور وہ تو اس لیے میرے خیال سے اس حوالے سے جو انہوں نے کہہ دیا وہی مناسب ہے. ٹھیک ہو گیا. پرائم منسٹر گئے ہیں سعودی عربیہ, کیا کوئی پازیٹیو خبر, کوئی خوشی کی خبر جو ہے فرام فائنینشیل پوائنٹ آف ویو جو ہے, ڈو یو تھنک وی کین ایکسپیکٹ؟ دیکھیے جی, وہ بہتر ہے کہ ان دوروں کی جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں, جو نتائج ہوتے ہیں, وہ آفیشیل ذرائع سے, ہمارے فائنانس منسٹر بھی وہاں پہ گئے ہوئے تھے, تو ان کی طرف سے آئے تو بہتر ہے. مگر آپ نے دیکھا کہ ایک انویسٹمنٹ فورم کے اندر بھی پرائم منسٹر کی بڑی ایک مؤثر قسم کی وہاں پہ شرکت رہی. اس کے بعد ان کی اور ان کے ڈیلیگیشن کی 1-to-1 کراؤن پرنس کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے. تو اور اس کا ایک آپ نے نتیجہ دیکھ لیا کہ پرائم منسٹر صاحب کی انٹروینشن کی وجہ سے سعودی حکومت نے جو لوگ, پچھلی دفعہ ایک حادثہ ہوا تھا مدینہ منورہ میں جس میں مدینہ منورہ کی بھی بے حرمتی ہوئی تھی, مریم انزیب صاحبہ کے ساتھ وہاں پہ
तूफान बदतमीज़ी मतलब कि बाकायदा हुआ था, और जिसमें जो कि PTI के लोगों ने जानबूझ के उकसाया था, उसमें जो लोग कैद किए गए थे सऊदी हुकूमत की तरफ से, जिन लोगों ने वहाँ पे वो सिचुएशन बनाई थी, तो उन सब की प्राइम मिनिस्टर साहब की इंटरवेंशन की वजह से सऊदी हुकूमत ने ऐलान किया कि उनको मेरे ख्याल से खबर आई थी कि रिहा किया जाएगा, जो उनको उनकी जो सज़ा है वो ख़त्म की जाएगी। तो ये एक इस चीज़ के बावजूद कि वो इंसिडेंट PMLN की इस हुकूमत की एक मिनिस्टर के साथ हुआ, तो यकीनन ऑन एन इकोनॉमिक फ्रंट भी मुझे यकीन है बात हुई भी होगी, और इंशाल्लाह जो भी उसके नतीजे होंगे वो आइंदा दिनों में सामने आ जाएंगे जी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया बिलाल कियानी साहब और नाज़रीन, हमारे साथ सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, उनसे गुफ्तगू की जा रही थी। यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम एक्सक्लूसिवली अरशद शरीफ की शहादत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और अभी जो प्रोसीजर आज किए गए हैं, आपको मालूम है कि रात को उनकी जो जस्त खाकी है वो इस्लामाबाद पहुंच गया था। उनके फैमिली, उनके दोस्त, बाकी लवाकिन जो है उन्होंने उसको रिसीव किया था। पहले उसको कायद-ए-आज़म हॉस्पिटल में रखा गया, आज उसको शिफ्ट कर दिया गया था पिम्स में। वहाँ पे एक 8 रुकनी डॉक्टर वकार की सरबराही में एक टीम जो है उसको तश्कील दिया गया है, जो उनका जो पोस्टमार्टम का प्रोसेस जो है उसको आज किया गया, और कल ज़ाहिर है कि उनका जनाजा है और उनकी तदफीन होगी। गवर्नमेंट लेवल के ऊपर आपको मालूम है कि कल प्राइम मिनिस्टर ने जो है एक जुडिशल कमीशन कायम करने का ऐलान किया था, और उसके बाद फिर हमने देखा कि एक स्टेटमेंट भी आई थी DG ISPR की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा था कि कुछ ऐसे देखा जा रहा है कि क़यास आराइयाँ की जा रही हैं और इल्ज़ाम तराशी की जा रही है, लिहाजा उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। और साथ ही साथ गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट की गई कि आप एक आला सतही तहकीकात जो है वो इसकी करवाएं। बाद में हमने देखा कि एक JIT जो है उसको अपरेंटली बना दिया गया है, जिसमें 3 अरकान है, FIA, ISI और IB के उसके अंदर मेंबर्स हैं, जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि वो कीनिया भी जाके थ्रू फॉरेन मिनिस्ट्री जो है, और हमारी जो वहाँ पे हाई कमीशन है वो उसको हेल्प आउट करेगी, वहाँ पे इन तहकीकात को करेगी, और देन रिपोर्ट जो है वो वजारत दाखिला में सबमिट की जाएगी। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अमीर अब्बास साहब, एंकर पर्सन है, बोल्ड न्यूज़ में अपना प्रोग्राम करते हैं, सीनियर साथी हैं। बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास साहब, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले तो ये मुझे बताएं कि पोस्टमार्टम का जो प्रोसेस है, डू यू थिंक कि दिस विल हेल्प द इन्वेस्टिगेशन? जी बहुत शुक्रिया। देखिए भाई साहब, किसी भी कत्ल की सूरत में उसकी जो तहकीकात है उसका आगाज ही पोस्टमार्टम से किया जाता है, लेकिन चूंकि हम अरशद शरीफ के भाई भी हैं, हम उनके दोस्त भी हैं, और हम इस नाते से उनके खानदान का, उनकी फैमिली का हिस्सा है। अरशद हम में से था और हम अरशद में से हैं, कोई शक नहीं। मैं बतौर एक सहाफ़ी होते हुए हम उस कबील से हैं। मैं मुतालबा करता हूं कि ये जो हुकूमत ने तहकीकात शुरू की हैं, इनके ऊपर हमें कोई एतबार नहीं है। हम इन तहकीकात पर इत्मीनान नहीं रखते। हमें आप एक तरफ रखते हैं, अगर आप हमें नहीं कुछ समझते हमें एक तरफ रखते हैं। आप अरशद की उस बूढ़ी माँ के पास जाएं, अरशद के बच्चों के पास जाएं, अरशद की बीवियों के पास जाएं, उनसे पूछें कि वो किस की तहकीकात के ऊपर इत्मीनान का इजहार करते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ एक आई वॉश है। देखिए, हमारी हुकूमतों को पता है वहीद साहब की ये कौम दरअसल एक बुद्धू और सुध कौम है। इस कौम में वक्ती तौर पर एक उबाल उठता है, जोश चढ़ता है, नहीं छोड़ेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, नारे तकबीर, पाकिस्तान, अरशद तेरे खून से इनकलाब आएगा। 4-5 दिन के बाद ये सब ठुस हो जाते हैं। क्योंकि इन हुक्मरानों को हमारी फितरत और हमारे मिजाज का पता है, तो उन्होंने एक आई वॉश के तौर पर एक ये हमें लॉलीपॉप के तौर पर एक तहकीकाती कमीशन, पहले कहा कि अदालत का जज होगा, फिर 3 रुकनी कमेटी बनाई, फिर उसमें से इंटेलिजेंस का नुमाइंदा निकाल दिया, फिर 2 रुकनी कमेटी बना दी। आप खेल का खेलने जा रहे हैं। अगर किसी की आस्तीन पर खून नहीं है अरशद का, तो फिर आस्तीनें छुपाने की जरूरत क्या है? आप सीने पर हाथ मार के कहें कि दुनिया में जिस शख्स के ऊपर पाकिस्तान की सहाफती बरादरी और अरशद के खानदान को इत्मीनान है, हम उस शख्स से तहकीकात करवाने को तैयार हैं। चाहे स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस हो, चाहे लंदन मेट्रोपॉलिटन पुलिस हो, चाहे FBI हो, चाहे यूनाइटेड नेशंस हो, दुनिया के जिस इदारे के ऊपर अरशद का खानदान और उसके दोस्त, उसके भाई, उसके साथी, उसका कबीला मुतमईन है, हम उनसे तहकीकात करवाने को तैयार हैं। ये क्या बात हुई कि आप खुद ही आपने कमेटी बना दी? अच्छा, वो भी यानी अगर DG ISPR ना इस हुकूमत को खत लिखते
वहीद साहब ना खत लिखते ही उन्होंने कमेटी भी नहीं बनाई थी, इन्होंने कोई कमीशन भी तश्कील नहीं दिया था, ये तो उनके खत आने के बाद इन्हें कमीशन बनाना पड़ा। देखिए वो लसांसा विक्रम टुंगा जो श्रीलंका का बड़ा मारूफ जर्नलिस्ट था, उसने अपनी जिंदगी में ये इंकशाफ कर दिया था कि मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, और उसने अपने मुल्क के सदर को कहा था कि मैं जानता हूं कि मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, मैं ये भी जानता हूं कि मेरे मरने के बाद बहुत सारे ताज़ियती रेफरेंस होंगे, मैं ये भी जानता हूं कि मेरे मरने के बाद तुम उसके ऊपर अफसोस का इजहार करोगे, मैं ये भी जानता हूं, वो सब कुछ लिख के गया, उसने कहा मैं ये भी जानता हूं कि मेरे बाद इसकी तहकीकात करवाओगे तुम, और मैं ये भी जानता हूं कि उन तहकीकात में से कुछ नहीं निकले। और यही हुआ था, क्यों? क्योंकि वो उस दौर की हुकूमत का नाकिद था, उसने राजा पाक से जो डिफेंस सेक्रेटरी था उस हुकूमत का, उसने उसकी करप्शन स्कैंडल्स को हाईलाइट किया था। अगर आप इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, और आपने लियाकत अली खान से लेकर ज़ियाउल हक, भाई आप तो इस मुल्क के सदर और इस मुल्क का आर्मी चीफ एक हादसे में मारा गया, हम हर 17 अगस्त को उठ के उसके जहाज की पोटलियां खोलते हैं कि जहाज में बारूद था और आम की पेटियां थी, फलाना ढमकाना, आज तक हम तलाश नहीं कर सके। उसका एक किरदार आज भी मौजूद है, हमारे दरमियान मौजूद है उसका एक अहम किरदार, हम कुछ नहीं पूछ सके। और बेनज़ीर भुट्टो तक आ जाए, फिर उसके बाद चलते चलते पिछले दौर के आप आ जाए, ये मोहसिन बेग के साथ क्या हुआ? कोई पकड़ेगा वो लोग यानी जिन्होंने मोहसिन बेग के साथ किया? अबसार आलम के साथ क्या हुआ? हामिद मीर आज भी अपने अंदर एक गोली लेकर फिर रहा है। मतीउल्लाह जान को दिन दिहाड़े इस्लामाबाद से अगवा कर लिया जाता है, और उसका जो नुक्ता इंतहा है वो अरशद का कत्ल, उसको मौत कहां खींच के लेकर गई मार। अगर आप इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ चाहते हैं तो आपको अरशद के इस वाक़े के ऊपर एक ऐसी मिसाल रकम करना पड़ेगी ताकि आइंदा इस मुल्क के अंदर कोई बोलने वाला शख्स, कोई लिखने वाला शख्स खौफ महसूस न कर सके। अमीर अब्बास साहब, इमरान खान साहब ने पिछली जो 2-3 दिनों के अंदर तकारीर की हैं, उसमें बार बार वो ये कहते हैं कि मैंने उनको मशवरा दिया कि पाकिस्तान आप छोड़ दें, और मुझे मालूम है कि वो कौन लोग हैं। सो अगर उनको मालूम है तो वो बताते क्यों नहीं है कि कौन लोग हैं फिर? या जीआईटी या जुडिशल कमीशन जब बनेगा तो उसके सामने फिर आई थिंक ही शुड बी हेल्पिंग देम। मैं बिल्कुल आप जो कह रहे हैं मैं बिल्कुल इसकी तायद करता हूँ, और हम मुतालबा करते हैं कि इमरान खान हो, कोई भी शख्स हो जिसके पास किसी किस्म की कोई मालूमात है, और अमूमन जब इस किस्म की कमीशन बनते हैं तो वो पब्लिक हियरिंग भी करते हैं, वो पब्लिक को इनवाइट करते हैं कि जिसके पास इस वाक़े से मुतल्लिक किसी किस्म की कोई खबर, कोई लीड, कोई डॉट, कोई शवायद मौजूद हैं, वो हमसे आगे शेयर करें ताकि वो फिर उसके ऊपर मजीद तहकीकात करें। अगर इमरान खान साहब के पास, और यकीनी तौर पर हो सकता है इमरान खान साहब का और अरशद शरीफ साहब का आपस में रब्ता रहा हो, अरशद इनसे कुछ चीज़ें शेयर करते रहे हो कि मुझे इस किस्म के खतरात हैं, मुझे ये, मेरी फैमिली को ये थ्रेट्स हैं, और वो मालूमात अगर हैं इमरान खान साहब के पास तो उनको देना होगी, उनको देना चाहिए नहीं, उनको देना होगी। डू यू थिंक ये जो कहा इमरान खान साहब कहते जी मैंने उनको कहा कि आप चले जाएं, मतलब यहाँ पे इमरान रियाज को भी अरेस्ट किया गया था, फिर जमील फारूकी को भी अरेस्ट किया गया था, बाद में हमने देखा कि उन लोगों ने बेल कर ली, उसके ऊपर समी इब्राहिम के ऊपर भी एक हमला करने की कोशिश की गई ऑफिस के बाहर, वो जो फुटेज हमने देखी थी। तो अगर वो पाकिस्तान में रह के थ्रू द प्रोसेस जो है, जैसे बाद में हमने देखा ठीक है मसलन मोहसिन बेग साहब भी जो हैं उनको क्योंकि उनके पास कोई केस नहीं था, यानी इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के पास, तो वो निकल आए थे, तो ज़्यादा बेहतर होता है। लेकिन अब चूंकि अब तो खैर पानी सर से गुजर चुका है। देखिए ठीक है, आप सही फरमा रहे हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो यहीं रहे और वो नहीं गए, उन्होंने सामना कर लिया। अब चूंकि अरशद हमारे दरमियान नहीं है, और मैंने भी जब उनसे रब्ता करने की कोशिश की थी तो उनके नंबर्स, उनके व्हाट्सएप, उसके ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था, क्योंकि मुमकिन है वो अपनी लोकेशन या अपने नंबर्स को तब्दील कर रहे होंगे ताकि उनको बाहर भी कोई ट्रेस ना कर सके या चेज ना कर सके। मेरे पास कोई ऐसी हतमी इंफॉर्मेशन नहीं है कि अरशद के पास क्या मालूमात थी उनकी जान को लाख खतरात से मुताल्लिक। मुमकिन है कि जिनका नाम आपने लिया शायद उनको उस नौयत का खतरा लाक ना हुआ और जिस नौयत का खतरा अरशद को था। कुछ लोग समझते हैं कि हाँ, क्योंकि पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है कि सलीम शहजाद क्या इसी मुल्क का साफी नहीं था, उठा के मंडी बाउद्दीन जाके फेंक दिया गया। साकिब निसार उसके हटते बाद में चीफ जस्टिस बने, क्या बना?
کیا ابصار کو اسی شہر ہمارے شہر میں گولیاں نہیں ماری گئی؟ کیا حامد میر کو کراچی کے اندر گولی نہیں ماری گئی؟ جان کے خطرات تو صحافیوں کو ہے نا. پروفیشنل جو کردار ہے، ہمیں اپنے آپ کو بحیثیت جرنلسٹ اس پروفیشنل کردار تک ہی لمٹ رکھنا چاہیے. ریڈ لائنز کو کسی کو بھی کہیں پہ بھی جو ہے اس کو کراس نہیں کرنا چاہیے. جی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، ایک ہوتا ہے جرنلزم اور ایک ہوتا ہے ایکٹیویزم. جرنلسٹ کو ایکٹیویزم نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک. ہاں، اگر آپ نے ایکٹیویزم کرنا ہے تو آپ پرنسپلز کے اوپر ایکٹیویزم کریں. مثلا ہیومن رائٹس. اگر میں آج ارشد کے اوپر پھیپھڑوں کا زور لگا کے اس کے حق میں آواز اٹھا رہا ہوں، میں نے محسن بیگ کے لیے بھی اسی طرح سے آواز اٹھائی. میں نے ابصار عالم کے اوپر جب غدار کہا گیا تھا، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ اگر وہ غدار ہے تو پھر ہم سب غدار. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کچھ لوگ، جب مطیع اللہ کو اٹھایا گیا وہ خوش تھے، ابصار کو مارا گیا وہ خوش تھے، آج ارشد کو مارا گیا وہ دکھی ہے. یہ ہے وہ ایکٹیویزم جو پرسنالٹی بیسڈ ایکٹیویزم. بدقسمتی سے ہمارے صحافیوں کے اندر جو ایک اس پارٹی کے ساتھ ہیں، اے پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ، ان کے لیے بی سی کے صحافی دشمن ہیں. جو بی پولیٹیکل پارٹی کے صحافی ہیں ان کے لیے اے اور سی پولیٹیکل پارٹی کے صحافی دشمن. بہت شکریہ امیر عباس صاحب، اینکر پرسن سینئر صحافی. ناظرین، ہم سے گفتگو کر رہے تھے ارشد شریف شہید کے حوالے سے، اور ان کی ظاہر ہے کہ ان کا جو ایک قتل کیا گیا وہاں پہ کینیا میں، اس کے بعد کی جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، جو تحقیقات کے حوالے سے گورنمنٹ نے جو فیصلے کیے ہیں، اس حوالے سے گفتگو کی جا رہی تھی. یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیں گے، واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں احسان خاور صاحب. آپ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر رہ چکے ہیں، سینئر رہنما ہیں پی ٹی آئی کے. ان سے ہم گفتگو کریں گے. بہت شکریہ خاور صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. کائنڈلی مجھے یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے مختلف جو جلسے ہیں، اور کل بھی آج بھی پچھلے تقریباً 3 روز سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف مرحوم کو میں نے مشورہ دیا کہ آپ ملک کو چھوڑ دیں، اور مجھے معلوم ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جو ان کے پیچھے تھے اور جنہوں نے ان کو شہید کیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو جوڈیشل ایک کمیشن بنا رہی ہے حکومت ہائی کورٹ کے جج کے تحت، تو اس میں اگر ان کو بلایا جائے، یا ایک جے آئی ٹی جو ہے اس کو بھی فارم کر دیا گیا ہے وزارت داخلہ کے تحت، جو کہ انویسٹیگیشن کرے گی، ایون ٹریول کر رہے ہوں گے وہ کینیا، وہاں سے بھی جا کے تمام جو انفارمیشن ہے اس کو کلیکٹ کریں گے. تو کل کو اگر خان صاحب کو بلایا جاتا ہے، طلب کیا جاتا ہے، تو وہ پھر ان کے سامنے پیش ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا بھائی صاحب، دیکھیں بات یہ ہے کہ ارشد شریف صاحب کی جو شہادت ہے وہ اس ملک کا ایک تاریخ صاحب ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف کسی ایک سیاسی جماعت یا سوسائٹی کے کسی ایک سیگمنٹ کے لیے نہیں، بلکہ پورے ملک کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کی اعلیٰ سطحی تحقیقات ہوں، اور اس میں جو بھی لوگ رسپانسبل ہیں وہ سامنے آئیں اور اس کا اور انصاف ملے. اس سلسلے میں جو بھی تحقیقات ہوں گی اس میں ظاہر ہے کہ نہ صرف خان صاحب، نہ صرف پی ٹی آئی، بلکہ ملک کا میرا خیال ہے ہر شہری کوآپریٹ کرے گا اور کرنا چاہیے. اب اس کی موڈیلٹیز کیا ہوں گی وہ اس وقت کے حساب سے دیکھی جائیں گی، لیکن بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ہر سطح پہ یہ تحقیق کرنی چاہیے، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مکمل ان کو سپورٹ کرے گی اس سلسلے میں جو بھی ہمارے پاس چیزیں ہوں گی. لیکن اس کی تحقیق ہونی کریڈیبلی ٹرانسپیرنٹ مینر کے اندر وہ بہت ضروری ہے. بالکل صحیح ہے. احسان خاور صاحب، یہ تو بالکل آپ نے جو بات کہی ہے کہ آج ہر پاکستانی، صرف میڈیا کے لوگ ہی نہیں، ان کی فیملی نہیں، ہر پاکستانی جو ہے وہ اس سانے سے جو ہے وہ دکھی ہے، پریشان ہے، وہ غمزدہ ہے. لیکن کچھ لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ اس سارے معاملے کو کیش کرنا چاہتے ہیں پولیٹیکلی، اور مطلب خطاب کے اندر بھی وہ بار بار یہ باتیں کر رہے ہیں، اور وہ شاید کوئی پولیٹیکل اس سے گین حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے لانگ مارچ کو بھی اٹیچ کر دیا. ڈو یو تھنک کہ یہ جو ایک موقف ہے یہ درست ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، یہ جو لوگ بات کرتے ہیں نا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بے حسی کی بات ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ارشد شریف کی جو شہادت ہے وہ میرے لیے، آپ کے لیے، عمران خان کے لیے، پاکستان کے ہر باشعور شہری کے لیے ایک بہت بڑا شوق کی حیثیت رکھتی ہے. لوگوں کو رات کو نیند نہیں آئی،
اس کے بیچارے کی جو بیوائیں ہیں، بچے ہیں، گھر والے ہیں، ان کا سوچتے ہیں، اس ملک کا مستقبل سوچتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم ہر بندہ، ہر شخص، مجھے ان لوگوں سے بات ہوئی، ہر شخص جو ہے اس کے اوپر ٹچ ہے. اب اس کے اوپر یہ بے حسی کی بات کرنا، یا تو ان کی شہادت کی بات نہ کریں. شہادت کی بات کریں تو لوگ اگر یہ کہنے لگے کہ یہ کیش کروا رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ریالٹی سے ڈسکنیکٹڈ بات ہے، اور یہ بیسیکلی ان کی شہادت کو انڈرمائن کرنے والی بات ہے جو لوگ ایسی بات کرتے ہیں. کیا کوئی خان صاحب کو، کیونکہ 25 مئی کے بعد انہوں نے جو ایک سٹیٹمنٹ دی تھی اس میں انہوں نے مانا تھا کہ ہماری تیاری نہیں تھی، ہمارے لوگ نہیں نکلے. سو ڈو یو تھنک کہ بیکاز دیٹ فیئر از دیئر، وہ ان کو خوف ہے، کوئی اس طرح کی کوئی شک ہے کہ اس دفعہ بھی اگر لوگ نہ نکلے تو پھر ظاہر ہے کہ ان کو تو پھر شرمندہ ہونا پڑے گا اور ناکامی بھی ہوگی سیاسی اعتبار سے؟ یہ لانگ مارچ جو ہے پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا لانگ مارچ ہوگا. آپ دیکھیں گے یہ جو دو باتیں، یہ مختلف باتیں ہیں. لانگ مارچ کی تیاری اور حلف. اگر آپ کی لانگ مارچ کی تیاری نہ ہو تو حلف لینے سے تیاری نہیں ہو جاتی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، حلف لوگوں کو اس لیے معجوب لگ رہا ہے کہ ہماری سیاست سے نظریہ اٹھتا جا رہا ہے. ہماری جو سیاست تھی پاکستان کی نظریاتی سیاست تو رہی نہیں. ان لائٹر موڈ لیٹ می سے کہ آپ کو پتہ ہے نا جو ٹویٹس آ رہی تھی پچھلے چند ہفتوں کے دوران کہ یہ ہٹلر کے ساتھ جو ہے وہ ملانے کی کوشش کی گئی، کہ ہٹلر جو تھا ہی یوز ٹو بی اس قسم کا وہ ایک فزیکل وہ دیتا تھا، جیسچر دیتا تھا، یا اس کا وہ سلوٹ تھا. لیکن یہ باتیں نا وحید صاحب وہ لوگ کر رہے ہیں جن کے پاس اب کہنے کے لیے کچھ نہیں رہا. کبھی آپ نے ارشد شریف کی شہادت کے حوالے سے سوال کیا، کبھی یہ کہا جی ہٹلر سے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس اپنا بیچنے کے لیے کوئی منجن، کوئی چورن نہیں رہا. اب یہ اس طرح کی بے معنی اور لاجلی باتیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ حلف کی حیثیت سے ہوتی ہے کسی بھی پارٹی کے اندر، کسی بھی والنٹری آرگنائزیشن کے اندر بھی لوگ اپنے عزم کا اعادہ کرتے ہیں. لیکن خان صاحب جب جہاد کی بات دیکھیں نا، یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں، دیکھیں آپ یہ ریالٹی ہے. نیچرلی ہی از اے پولیٹیشین اینڈ ہی نیڈس ٹو بی پلئنگ ود دا ورڈز. اور سیاستدان کا یہ کام ہے، ساری سیاسی لیڈرشپ جو ہے وہ ایسا ہی کرتی ہے، دنیا ساری میں کرتی ہے. امریکن الیکشنز میں ہم دیکھتے ہیں، باقی جگہوں پہ بار بار جہاد کا نام لینا، یہ جہاد ہے، یہ جہاد ہے، یہ سیاست نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ کیا سیاست کوئی غلط کام ہے، کوئی مطلب معذرت کے ساتھ کوئی گندا کام ہے سیاست، کہ آپ اس کو کہتے ہیں یہ سیاست ہے؟ جی لیکن ہم نے اس ملک میں سیاست کو گندا کر دیا ہے نا. آپ دیکھیں اس ملک میں سیاست کے نام پہ اگر لوگ اپنی کمرشل انٹرپرائز چلا رہے ہیں، اپنی دکانیں چلا رہے ہیں، اپنے بچوں کے مستقبل سنوار رہے ہیں. وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب مذہب کو بھی استعمال کرتے ہیں نا، مذہب کو مطلب ایموشنلی لوگوں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ریلیجسلی بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. نہیں میری بات سنیں، پاکستان کا آئین نہ میں نے بنایا نہ آپ نے بنایا، ہمارے بزرگوں نے اسلام کے نام پہ حاصل کیا. اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے. دین کی بات تو آئے گی. اگر جن لوگوں کو نہیں پسند پھر پاکستان کا کانسٹیٹیوشن بدل کے اس کو ڈیموکریٹک ریپبلک یا پیپلز ریپبلک کر دیں. اسلامک ریپبلک ہے نا، تو دین کی بات تو آئے گی. اور کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ آپ کی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز اس رول کو ڈیفائن کریں کہ رادر دین آپ یہ کہیں کہ جی دین کا جو کام ہے وہ صرف مذہبی جماعتوں کے لیے ہے اور پولیٹیکل پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارا دین ہے نا، ہم نے دین بالکل اس دین اسلام کا ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر بھی اس کو بیان کیا ہوا ہے کہ 24 گھنٹے کی جو ہماری زندگی ہے وہ قرآن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. دیٹ از واٹ از دین ان فیکٹ. میں تو بالکل آپ سے یہ کہہ رہا ہوں. تو اس لیے مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کا یہ کام ہے کہ جب آپ نے ایک اسلامک ریپبلک بنایا ہے تو اس ملک کو تو آپ یہ بتائیں کہ سیاست اور دین کا کیا تعلق ہے. تو جو لوگ یہ نہیں کرتے میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ ٹیسٹ سروس کر رہے ہیں. اس کے اوپر یہ کہنا، ہاں آپ ان کے ویو سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی میرا ویو ان سے مختلف ہے، لیکن یہ کہنا کہ مذہب کارڈ کھیل رہے ہیں. جی بالکل صحیح ہے. بالکل آخری سوال یہ کروں گا کہ کیا کوئی عمران خان صاحب کو فیئر تھا کہ وہ مطلب ظاہر ہے کہ اب انہوں نے جمعے کو جو ہے اپنا سٹارٹ کرنا ہے لانگ مارچ، لیکن اب وہ پنجاب میں رہیں گے، لاہور میں رہیں گے، وہیں پہ واز دیئر اینی فیئر کہ ان کو اریسٹ کیا جا سکتا تھا اسلام آباد سے؟ نہیں دیکھیں، لاہور کا جو ڈیسیجن ہے وہ تو اس لیے ہے کہ اب ظاہر ہے کہ پیچھے ایک دن رہ گیا ہے اور لاہور سے پوری تیاری کے ساتھ نکلیں گے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو فاشسٹ گورنمنٹ ہے اس سے کوئی توقع بھی نہیں ہو سکتی. لیکن انشاءاللہ اب وہ لاہور میں ہی رہیں گے اور لاہور سے پوری تیاری کے ساتھ یعنی کوئی ایسا یعنی شبہ تھا یا کوئی خوف تھا کہ مطلب لانگ مارچ سے پہلے ان کو اریسٹ کیا جا سکتا تھا؟ کوئی ایسی خبر تھی آپ لوگوں کے پاس؟ میرے علم میں نہیں ہے.
بہت شکریہ احسان خاور صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، کل دوبارہ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔